नाजरीन, हेज क्या है? औरतों को हेज की सजा क्यों मिली? औरत के हेज की इब्तिदा कब और क्यों हुई? यहूदो नसारा हेज वाली औरतों के साथ क्या सलूक किया करते थे और कुरान मजीद फुरकान हमीद में हेज वाली औरत के हवाले से क्या हुक्म है? हेज के हवाले से हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको औरत के हेज के अय्याम और मसाइल के हवाले से इंतहाई अहम मालूमात फराहम करेंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह बकरा की आयत नंबर 222 में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, वयसअलूनका अनिल महीद कुल हुवा अदन फ़अतज़िलुन निसाअ फ़िल महीद वला तक़रबूहुन्न हत्ता यतहुरन फ़इज़ा ततहरन फ़अतूहुन्न मिन हैथु अमरकुमुल्लाह इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतत्वहिरीन। आपसे हेज के बारे में सवाल करते हैं, कह दीजिए कि वो गंदगी है। हालत हेज में औरतों से अलग रहो और जब तक वो पाक न हो जाएं उनके करीब न जाओ। हाँ, जब वो पाक हो जाएं तो उनके पास जाओ जहां से अल्लाह ने तुम्हें इजाजत दी है। अल्लाह तौबा करने वालों को और पाक रहने वालों को पसंद फरमाता है। नाज़रीन, सही मुस्लिम में हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, यहूद में से जो कोई औरत अय्याम से हो जाती यानी औरत को हेज होता तो वो लोग न सिर्फ ये कि उसके साथ खाते पीते न थे बल्कि घरों में सोना और बैठना तक छोड़ देते थे। चुनाचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस हवाले से पूछा कि हाइजा औरतों के बारे में यहूदियों का तो ये अमल है, हम क्या करें? तब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये आयत नाजिल फरमाई, यानी ये लोग आपसे हेज के बारे में पूछते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपनी औरतों के साथ जबकि वो हाइजा हों सिवाय सोबत के जो चाहे किया करो। जब ये खबर यहूदियों को पहुंची तो उन्होंने कहा, ये आदमी यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे जिस दीनी अमर की तरफ मुतवज्जे होते हैं उसमें हमारी मुखालिफत जरूर करते हैं। यहूद की जुबानी ये सुनकर दो सहाबा कराम हजरत अस्यद रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत इबाद रजी अल्लाह ताला अन्हु दरबार रिसालत में हाजिर हुए और अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहूदी ऐसा कह रहे हैं। यानी उन्होंने यहूदियों का कलाम नकल किया और फिर ये कहा, अगर आप इजाजत दें यहूदियों की मुवाफिकत के लिए हम अपनी औरतों के पास अय्याम हेज में रहना सहना छोड़ दें। ये सुनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक मुतगय्यर हो गया और हमें ये गुमान हो गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन दोनों पर खफा हो गए हैं। वो दोनों निकल कर चल दिए। उनके जाते ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कहीं से तोहफतन दूध आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों को बुलाया और उन दोनों को दूध पिलाया ताकि उन्हें ये पता चले कि रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे नाराज नहीं। नाज़रीन, हेज से मुराद वो खून है जो बालिग गैर हामला औरत के रहम से आए और उसका सबब बीमारी न हो। उसी खून के सबब किसी औरत में बच्चा पैदा करने की सलाहियत मौजूद होती है। अगर किसी औरत को हेज यानी माहवारी ना आती हो तो वो बच्चा पैदा करने की सलाहियत से महरूम होती है। हेज की इब्तिदा के हवाले से सही कौल ये है कि इसकी इब्तिदा हजरत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा से हुई। हजरत हव्वा ने जब शजर ममनुआ का फल खाया उसी वक्त से ये बीमारी औरतों के साथ लग गई। बाज हजरात इसकी इब्तिदा बनी इसराइल से और बनी इसराइल की औरतों से करार देते हैं, मगर इस कौल को इमाम बुखारी ने रद्द किया है। नाजरीन, हेज की कम अज कम मुद्दत 3 दिन और 3 रातें जबकि ज्यादा से ज्यादा मुद्दत 10 दिन और 10 रातें हैं।
اگر کسی کو 3 دن اور 3 رات سے کم خون آیا تو وہ حیض نہیں بلکہ استحاضہ ہے۔ اسی طرح اگر بیماری یا کسی اور وجہ سے کسی کو 10 دن اور 10 رات سے زیادہ خون آیا تو وہ جو 10 دن سے زائد ہوگا وہ بھی استحاضہ ہے۔ ناظرین، استحاضہ سے مراد عورت کی شرمگاہ سے نکلنے والا وہ خون ہے جو نہ حیض کا خون ہے نہ نفاس کا، بلکہ کسی بیماری کی وجہ سے آتا ہے۔ ناظرین، حدیث کی بعض کتابوں میں اس مضمون کی روایات بھی موجود ہیں جن میں کہا گیا ہے کہ بنی اسرائیل کی عورتوں کو مسجدوں میں جانے اور مردوں کے ساتھ باجماعت نماز ادا کرنے کی اجازت تھی۔ وہاں انہوں نے ایڑیاں اونچی کر کے مردوں کی تاک جھانک شروع کر دی، چنانچہ انہیں مسجد جانے سے روک دیا گیا اور ان پر حیض مسلط کر دیا گیا۔ یہ روایت مصنف عبد الرزاق اور مسند اسحاق میں حضرت عبداللہ ابن مسعود، حضرت اسما بن ابی بکر اور ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہم سے مرفوعاً مروی ہے۔ ان میں بنی اسرائیل کے عہد سے عورتوں میں حیض کی ابتدا کی جو بات کہی گئی ہے وہ درست نہیں ہے۔ بعض صحیح احادیث سے اشارہ ملتا ہے کہ عورتوں میں حیض کی ابتدا روز اول سے ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا حجت الوداع میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حج کے ارادے سے نکلی۔ راستے میں انہیں حیض آ گیا تو وہ اس اندیشے سے رونے لگیں کہ اب وہ مناسک حج ادا کرنے سے محروم ہو جائیں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معلوم ہوا تو آپ نے انہیں سمجھاتے ہوئے فرمایا، یہ ایسی چیز ہے جسے اللہ رب العزت نے اولاد آدم میں عورتوں کے لیے لازم کر دیا ہے۔ اس حالت میں تم بھی وہی سب کرو جو حاجی کرتا ہے، صرف پاک ہونے تک بیت اللہ کا طواف نہ کرو۔ اسی طرح ایک حدیث حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بھی مروی ہے۔ وہ بیان کرتی ہیں کہ ایک موقع پر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تھی کہ مجھے حیض آنے لگا۔ میں وہاں سے اٹھ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت کیا تو میں نے بتایا کہ مجھے حیض آنے لگا ہے۔ آپ نے فرمایا، یہ ایسی چیز ہے جسے اللہ تعالیٰ نے آدم کی بیٹیوں پر لازم کر دیا ہے۔ ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ وہ چیز ہے جسے اللہ تعالیٰ نے آدم کی بیٹیوں پر لازم کیا ہے۔ بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ حیض کا آغاز بنی اسرائیل کی عورتوں سے ہوا۔ اس معاملے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد زیادہ معتبر ہے۔ ناظرین، اگر مسائل کی بات کی جائے تو ایام حیض میں عورت کے لیے نماز، روزہ، تلاوت جائز نہیں۔ اگر ان ایام میں مسلسل خون نہیں آتا تو بھی یہ ایام ان کی عادت کے مطابق حیض میں شمار ہوں گے، جس کی وجہ سے غسل کرنے سے بھی طہارت حاصل نہیں ہوگی۔ لہٰذا ان ایام میں ذکر و اذکار اور دعا کر سکتی ہیں، نماز، روزہ، تلاوت نہیں کر سکتی۔ ناظرین، اسی طرح رمضان المبارک میں عورت کے حیض یعنی ماہواری کے ایام میں جتنے روزے قضا ہوں گے، رمضان المبارک کے بعد ان روزوں کی قضا لازم ہوگی۔ ناظرین، اسی طرح نماز کے حوالے سے مسئلہ یہ ہے کہ عورت کے لیے ناپاکی یعنی حیض کی حالت میں نماز پڑھنا جائز نہیں بلکہ معاف ہے، یعنی قضا بھی لازم نہیں۔ البتہ عورت اگر جنابت کی حالت میں ہو یعنی اس پر غسل لازم ہو، خواہ ہم بستری کی وجہ سے یا حیض کے ختم ہو جانے کی وجہ سے، اس وقت نماز نہیں پڑھ سکتی جب تک کہ غسل نہ کر لے۔ اس حالت میں اگر کوئی نماز گئی تو اس کی قضا لازم ہوگی۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔